अस्सलाम वालेकुम डियर एस्पिरेंट्स। आज हमारी जो है हम क्या कर रहे हैं कि बात करेंगे। पिछले हमने लेक्चर में डिस्कस किया कि किस तरह से जो जेंडर स्टडी का सब्जेक्ट है वो क्या है, मल्टी डिसिप्लिनरी है, और किस तरह से ये सब्जेक्ट जो है वो क्या करता है, मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स को ओवरलैप करता है। एक डिबेट है, ठीक है। आज हम क्या करेंगे, उस डिबेट के ऊपर हम बात करेंगे, ठीक है। डिबेट क्या है, वो कहते हैं कि ऑटोनॉमी वर्सेस इंटीग्रेशन डिबेट इन जेंडर स्टडीज, ठीक है। अगर हम इसको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, ठीक है, तो ये सब्जेक्ट हमारे पास कोई इतनी खास जो है वो क्या करता है, इंपॉर्टेंस नहीं रखता, लेकिन फिर भी क्योंकि ये हमारे सिलेबस का हिस्सा है, लिहाजा हम इसके ऊपर बात जरूर करेंगे। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि जेंडर स्टडी का जो सब्जेक्ट है, ठीक है, ये कब मार्ज़ वजूद में आया, और फिर हम ये देखेंगे कि ये सब्जेक्ट पाकिस्तान में कब इंट्रोड्यूस हुआ। तो जब हम इसको देखते हैं तो जेंडर स्टडी को जब हम देखते हैं तो ये 1960s में जो है वो क्या हुआ कि जेंडर स्टडी का जो सब्जेक्ट है ये क्या होता है, इंट्रोड्यूस होता है। और जब ये पाकिस्तान में आकर पहुंचता है तो ये कब आता है, 1989 के अंदर, ठीक है। तो आप देखें कि यहाँ पर आपको गैप समझ में आ जाना चाहिए कि कितने अरसे के बाद ये डिबेट पाकिस्तान के अंदर आकर स्टार्ट होती है, ठीक है। और कब हम जेंडर स्टडी को एज अ सब्जेक्ट इंपॉर्टेंस देना शुरू करते हैं। इससे पहले पाकिस्तान के अंदर जेंडर स्टडी पर कोई बात नहीं होती, हालांकि इसका मेन सब्जेक्ट जो है वो क्या है, ह्यूमन बीइंग है। अगर आप ह्यूमन बीइंग को ही इग्नोर कर देंगे तो आप किस तरह से एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हमारी सोसाइटी सोशली, पॉलिटिकली या इकोनॉमिकली तरक्की कर सकती है। तो अगर हम इसको यूनिवर्सिटीज में देखें तो ये सब्जेक्ट क्या पढ़ाया जा रहा है, हमारे पास नहीं पढ़ाया जा रहा। इसका कोई छोटा सा एरिया या इसका छोटा सा पोर्शन जो है वो क्या है कि हमें ज़रूर स्टडी करवाया जाएगा। और वो भी हम कब बात करेंगे कि जब हम देखेंगे कि औरत को हमने डिक्लेयर करना है कि वो मुआशरे की मजलूम तरीन जो है वो क्या है, बॉडी है। हालांकि ऐसा नहीं है। हम एक इस्लामिक सोसाइटी के अंदर रहते हैं और इस्लाम जितने राइट्स वुमेन को देता है वो तमाम राइट्स तो यूरोप ने आज तक वुमेन को नहीं दी है। उन तमाम राइट्स के लिए वुमेन जो है वो क्या कर रही है, आज तक वहां पर फाइट कर रही है। आगे जाकर जब हम देखेंगे कि फेमिनिस्ट की मुख्तलिफ किस्म की मूवमेंट्स जो हैं वो चली हैं, एक एरा था उसका, फिर सेकेंड एरा आया, फिर थर्ड एरा आया, फिर कैसे ये फेमिनिस्ट की जो मूवमेंट्स हैं ये पूरी दुनिया के अंदर फैल गई। फिर हमने देखा कि ये मूवमेंट्स जो हैं वो पाकिस्तान के अंदर भी शामिल हो गई। फिर पाकिस्तान के अंदर भी कुछ खास किस्म के एक मखसूस तबका था जिसने वुमेन के इश्यूज को उठाया और फिर उसके ऊपर बात की। फिर उन्होंने मुख्तलिफ किस्म के स्लोगन्स दिए, फिर उसके ऊपर मुख्तलिफ किस्म का क्रिटिसिज्म आया, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें कब आकर शुरू हो रही हैं, इसको हम देखते हैं कि ये हमारे पास 1989 के अंदर ये चीज़ें इंट्रोड्यूस हो रही हैं। और फिर क्या होता है कि टाइम टू टाइम जो है ये फर्दर जो है वो आगे डेवलप होने की कोशिश करती हैं। फिर क्या होता है कि मुख्तलिफ किस्म की जो NGOs हैं वो क्या करती हैं, इन्हीं हकूक का सहारा लेती हैं, फिर वो इन्हीं चीज़ों के ऊपर बात करती हैं। लेकिन फिर हम ये देखते हैं कि वुमेन स्टडी जो है वो क्या हो रही है, उसको हम जो है वो क्या कर रहे हैं, प्रमोट करने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि जेंडर स्टडी का जो सब्जेक्ट है वो क्या हो रहा है, इग्नोर हो रहा है। मेन के ऊपर हम बात नहीं कर रहे। मेन जो है वो क्या है, इकोनॉमिकली प्रेशराइज्ड है। मेन जो है वो क्या कर रहा है, उसके ऊपर एक पूरे खानदान का बर्डन है। आप देखते हैं कि एक मर्द है, ठीक है, और वो क्या है, पूरे खानदान का वाहिद जो है वो क्या कहते हैं, कफील है। उसके ऊपर बच्चों को पढ़ाने की भी जिम्मेदारी है, उसके ऊपर घर के तमाम अखराजात को पूरा करने की भी जिम्मेदारी है। फिर हम ये देखते हैं कि उसने अपने आप को क्या करना है, सोशली भी उसने अपने आप को मोबिलाइज करना है। सोशली मोबिलाइजिंग से मेरी मुराद ये है कि हमारी जितने भी खानदान के अंदर कोई खुशी आ जाएगी, गमी आ जाएगी, तो उसके अंदर भी किसको पार्टिसिपेट करना है, मर्द को पार्टिसिपेट करना है। फिर इसी हिसाब से हम देखते हैं कि फिर छुट्टी भी किसको चाहिए, मर्द को चाहिए। अगर वो मजदूर है तो भी वो छुट्टी करेगा, अगर वो कहीं जॉब करता है तो भी वो छुट्टी करेगा, और अगर वो बिजनेसमैन है तो भी वो ही अपने कारोबार का खर्च करके क्या करेगा कि अपने आप को सोशली मोबिलाइज करेगा, ठीक है। तो हम ये देखते हैं कि अगर किसी खानदान का सरबराह किसी शादी के अंदर, किसी फौतगी के अंदर वो शामिल नहीं होता तो हमारा मुआशरा उसको किस तरीके से देखता है, हमारा मुआशरा उसको इस तरीके से देखता है कि जी इनके घर की जो रिप्रेजेंटेशन ही नहीं है। इट मीन कि वुमेन का प्रेजेंट होना या वुमेन का जाना, इट मीन कि हम उसको क्या करते हैं कि उसको हम कंसिडर ही नहीं करते हैं। तो इट मीन के मर्द के ऊपर जो है वो क्या है कि इकोनॉमिकली तो उसके ऊपर जो है वो क्या है, बर्डनाइज वो है ही है। इसी तरीके से वो क्या है, वो सोशली भी बहुत ज्यादा बर्डनाइज है।
پھر سوشلی برڈنائز وہ کس طریقے سے ہے کہ اگر اس کی بیٹی ہے وہ اسکول جاتی ہے، ٹھیک ہے، تو اس کو اسکول ڈراپ کرنے کی بھی ذمہ داری کس کی ہے؟ وہ مرد کی ہے. اس کو اسکول سے پک کس نے کرنا ہے؟ وہ بھی جو کیا کہتے ہیں مرد نے کرنا ہے، ٹھیک ہے. اگر وہ کالج جاتی ہے، ٹھیک ہے، اس کی یونیورسٹی کے کچھ افیئرز ہیں، ٹھیک ہے، اگر وہ اس کو وہ امپاورڈ ہے اور اس کو آگے پڑھانا چاہ رہا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ بھی پھر کیا کرے گا کہ وہ تمام کا تمام برڈن بھی جو ہے وہ کیا ہوگا؟ مرد کے اوپر آ جائے گا، ٹھیک ہے. تو اس طریقے سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مرد ہمارے معاشرے میں گو کے ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ پاورفل ہے، ٹھیک ہے، گو کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ جو ہے وہ کیا ہے اکنامکلی وہ بہت زیادہ اسٹرانگ ہے، لیکن ساتھ ہم یہ چیزیں بھی دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر پریشر کتنا زیادہ ہے. معاشرے کا پریشر ہے اس کے اوپر، ٹھیک ہے، پولیٹیکلی پریشر جو ہے وہ سارا کا سارا مرد کے اوپر جو ہے وہ کیا کرتے ہیں جو ہے وہ بیس کرتا ہے. اسی طریقے سے سوشل پریشر جو ہے وہ کیا کہتے ہیں اسی کے اوپر بیس ہے، اکنامک پریشر اس کے اوپر ہے. تو اٹ مین کہ مرد بھی کسی حساب سے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ اپنے آپ کو یہ تصور کرے کہ میں بالکل آزاد ہوں. اب اس تمام پریشر کو کم کرنے کے لیے، ٹھیک ہے، جب ہم یہ کہتے ہیں کہ مرد اور عورت جو ہے وہ کیا ہیں گاڑی کے دو پہیے ہیں، جب وہ گاڑی کے دو پہیے ہیں تو پھر کیا کریں گے کہ وہ اپنے آپ کو یہ بات کرنے کا مقصد کیا ہے کہ اٹ مین کہ پریشر جو ہے وہ کیا ہے دونوں سائڈوں پر پڑ رہا ہے نا، دونوں سائڈیں جو ہم کیا کر رہی ہیں ایکولی موو کر رہی ہیں. اگر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ گاڑی کے دو ویل جو ہیں وہ کیا کہتے ہیں کام کر رہے ہیں، دو ویل کام نہیں کر رہے ہیں، تو کیا گاڑی چلے گی؟ یقیناً نہیں چلے گی. اگر آپ سارا کا سارا برڈن ایک سائڈ پہ ڈال دیں گے تو پھر ڈیفینیٹلی کیا ہوگا کہ وہ سائڈ جو ہے کیا ہوگی؟ ڈیمیج ہوگی. آپ کبھی کسی رکشے کے اندر بیٹھ کے دیکھیں، کسی گاڑی کے اندر بیٹھ کے دیکھیں تو وہ کیا کہتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ جی لوڈ کو ڈیوائڈ کر لیں. آپ لوڈ کو ڈیوائڈ کرنے سے کیا ہوتا ہے کہ جب دونوں سائڈوں پر پریشر جو ہے وہ کیا ہوتا ہے ایکولی ایگزرٹ ہوتا ہے تو گاڑی جو ہے وہ کیا کرتی ہے بہتر طور پر موو کرتی ہے. تو مرد کے پریشر کو کم کرنے کے لیے کیا ضروری ہے؟ اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم کیا کریں؟ وومن کو امپاور کریں. لیکن ہم اس کے اوپر بات نہیں کرتے ہیں. اگر ہم وومن کو امپاور کرنے کی بات کرتے ہیں تو اس کا نتیجہ یا اس کا ریزلٹ جو ہے وہ یہ لیا جاتا ہے کہ عورت اپنے آپ کو جو ہے وہ کیا کرنے کی کوشش کری، وہ اپنے آپ کو باغی کرنے کی کوشش کری ہے. جی وہ باغی ہو گئی ہے، اب وہ جی جاب کرے گی، اب وہ دفتر میں جائے گی، اب وہ کام کرے گی. تو ہم یہ نہیں دیکھتے ہیں کہ اگر وہ اکنامکلی امپاور ہو جاتی ہے تو اس کا فائدہ کس کو ہوگا. آپ دیکھیں کہ وہ اگر کما کر لا رہی ہے اور وہ اس کی وجہ سے گھر میں پیسہ آ رہا ہے تو وہ پیسہ کس کے اوپر خرچ ہو رہا ہے؟ وہ اس فیملی کے اوپر خرچ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، کہ جو اس مرد کی بھی اتنی ہی ذمہ داری ہے جتنی وہ عورت کی ذمہ داری ہے، ٹھیک ہے. تو یہاں پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ دونوں کو جو ہے وہ کیا کرنے کی ضرورت ہے کہ ان دونوں سبجیکٹس کو ایکولی لے کر چلنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. تھرڈ نمبر پہ اگر ہم ٹرانسجینڈر کی بات کرتے ہیں، ٹھیک ہے، تو ٹرانسجینڈر اگر ہم دیکھیں تو ہماری سوسائٹی کے اندر سب سے زیادہ اگنورڈ طبقہ جو ہے وہ کیا ہے؟ ٹرانسجینڈر ہے، ٹھیک ہے. تو ٹرانسجینڈر کے حقوق کے اوپر کوئی بھی بات نہیں کرے گا، ٹھیک ہے. اس کو جب وہ پیدا ہوتا جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ ایک شور کریٹ ہو جاتا ہے ہمارے معاشرے کے اندر. پھر کیا کرتے ہیں کہ اس کو سوسائٹی سے الگ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اسکولز میں بچوں کو ایڈمیشن نہیں ملتے ہیں. اگر کہیں پر وہ بچہ اسکول میں ایڈمیشن اگر اس کا ہو بھی جاتا ہے تو اس کو وہاں پر مختلف قسم کے پرابلمس کا جو ہے وہ کیا کہتے ہیں سامنا کرنا پڑتا ہے. آگے پھر اس کے لیے جاب کی اپرچونیٹیز نہیں ہیں، ٹھیک ہے. تو اس طرح سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو جنرل اسٹڈی کا سبجیکٹ ہے، ٹھیک ہے، اس کو پڑھانا ہماری یونیورسٹیز کے لیول پر لے کر آنا، اس کو بہت زیادہ اس کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے. یعنی صرف یہ نہیں ہے کہ ہم اس کو سی ایس ایس کے اندر رکھیں، بلکہ اس کے اندر جو ہے وہ کیا کرنے کی ضرورت ہے کہ اس کے اوپر ہمیں پی ایچ ڈیز کروانی چاہیے، اس کے اوپر ہمیں ریسرچ کروانی چاہیے، اس کو باقاعدہ ہماری اسٹڈیز کا ایک حصہ بنانا چاہیے تاکہ مرد عورت کے رول